रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इस साथी ज़ाहिर बिन हराम को आपने एक तमगा दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे से आते हैं और आके आपने उसकी आंखों के ऊपर अपने मुबारक हाथ शफ़क़त भरे हाथ रख दिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आला अखलाक था, व इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, ये रबीउल अव्वल का महीना है और रबीउल अव्वल का महीना हो और हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक का तज़किरा ना हो, ये कैसे मुमकिन है? मेरे माँ बाप कुर्बान हो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान, आपका मुकाम बहुत ऊंचा है, हमारे तसव्वुरात से भी कहीं ऊंचा है। और जहाँ तक आपके अखलाक का तल्लुक़ है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह ने फरमाया, व इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम। आप अखलाक के सबसे बुलंद अरफा मुकाम पर फाइज़ हैं। अजीज़ो, मदीना शरीफ जिन्होंने देखा है वो भी और जिन्होंने नहीं देखा उनके लिए मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उनको मदीना शरीफ ले जाए। मदीना शरीफ का शमाल, जहाँ पर उहद का पहाड़ है, इसके कुर्बो जवार में एक कबीला बसता था जिसका नाम था बनु गतफ़ान। बनु गतफ़ान बड़ा जंगजू, बड़ा बहादुर कबीला था। ये वो कबीला था जिस वक़्त ग़ज़वा खंदक हुआ है ना, तो ग़ज़वा खंदक के अंदर कुरैश उन्होंने मुख्तलिफ़ कबाइल को अपने साथ जोड़ा। ये वो कबीला था बनु गतफ़ान जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों के साथ लड़ने के लिए ग़ज़वा अहज़ाब में शामिल था। इसकी एक शाख है जिसका नाम है बनु अशजा। बनु अशजा का एक शख्स जिसका नाम ज़ाहिर बिन हराम था। ज़ाहिर बिन हराम बादिया का रहने वाला, देहात का रहने वाला, खैमों के अंदर ज़िंदगी बसर करने वाला। लेकिन मेरे अजीज़ों, उसकी एक बहुत बड़ी खूबी, बहुत बड़ी शान, और पता क्या थी? वो ये थी कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बेपनाह मोहब्बत करता था। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम सब के माँ बाप कुर्बान हो, आप भी अपने इस साथी के साथ बेपनाह मोहब्बत करते थे। ज़ाहिर बिन हराम की एक और खूबी जो थी वो ये थी कि ये बदरी सहाबा थे में से थे, बदरी थे। लो, ये इनका काम क्या था? जिस तरह देहातों के अंदर होता है कि वो कोई छोटी मोटा काम कारोबार कर लिया, कोई बेर, कोई सत्तू, हाँ जी, देहाती सुगातें, हाँ जी, कोई जंगली शहद जिसको हम कह सकते हैं अपनी ज़बान के अंदर, वो सुगातें जो आम तौर पर शहर वालों को बड़ी पसंद होती हैं। तो वो क्या करता? वो देहात की सुगातें जमा करता और फिर मदीना शरीफ जब आता तो सीधा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होता। अल्लाह के रसूल, ये मैं आपके लिए ये सौगात लेके आया हूँ, आपको इनकी ज़रूरत है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम उनमें से जो चीज़ पसंद फरमाते वो ले लेते और बाकी वो चीज़ें बाज़ार के अंदर आके फ़रोख्त करता। अजीज़ों, यहाँ पे मैं आपकी मालूमात में थोड़ा सा इजाफ़ा भी कह लीजिए, या मैं चाहूँगा कि इसको थोड़ा सा बैक पे, कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिस वक़्त हिजरत करके तशरीफ़ लाए तो उस वक़्त यहूदियों का कारोबार के ऊपर तसल्लुत था। बनु कैनका का बाज़ार था, और बनु कैनका का जो बाज़ार था, ये मस्जिद नबवी के अगर आप सामने खड़े हों, महराब के सामने खड़े हों, तो उसके बाएं जानब जहाँ बकीउल गरक़द है ना, उसके पीछे उसका। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मुसलमानों के लिए मनाखा, सूक मनाखा, ये मस्जिद नबवी के दाएं तरफ बनता है। यानी आप ये कह लीजिए कि मस्जिद नबवी के मगरबी जानब। खैर, ज़ाहिर बिन हराम जो है एक दिन आता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में वो चीज़ें पेश करने के लिए, और हुस्न इत्तफ़ाक़ कि आप घर पे नहीं थे। उसने क्या किया कि वो जो सारा सामान लेके आया था जी, वो लेके बाज़ार में आ जाता है। बाज़ार में खड़ा हो गया, वो एटिकेट से ना वाकिफ़ है, उसको नहीं पता कि कैसे तजारत की जाती है। लेकिन मेरे अजीज़ों, मेरे माँ बाप कुर्बान हो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों को जिनको कोई पूछने वाला नहीं है, जो अपने आप को समझते हम तो कुछ भी नहीं हैं, उनको नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उठाया, उनको ऊंचा, उनको आला मुकाम दिया। पता है एक दफ़ा क्या हुआ? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इस साथी ज़ाहिर बिन हराम को आपने एक तमगा दिया। आपने इरशाद फरमाया, इन्ना लिकुल्लि हादिरतिन बादिया व बादियतु आल मोहम्मद
ظاہر بن حرام، آپ نے فرمایا کہ ہر شہری کا دیہات کے اندر ایک دوست ہوتا ہے، اور آل محمد کا دوست کون ہے؟ آل محمد کا نمائندہ کون ہے؟ فرمایا ظاہر بن حرام ہے۔ آپ یہ اندازہ کیجئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اس ساتھی کو کتنا بڑا تمغہ دے رہے ہیں۔ لو جی عزیزو، ہوا یوں کہ ظاہر بن حرام کی قسمت جاگ اٹھی، وہ بازار میں کھڑا ہے، اپنی چیزیں اس نے سامنے رکھی ہوئی ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے ہیں۔ آپ نے اپنے ساتھی کو دیکھا، اپنے دوست کو دیکھا، بازار میں کھڑا ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے سے آتے ہیں اور آ کے آپ نے اس کی آنکھوں کے اوپر اپنے مبارک ہاتھ، شفقت بھرے ہاتھ رکھ دیے۔ آپ کو یاد ہوگا جب ہم چھوٹے ہوتے تھے نا، تو جب آپ کا بڑا قریبی دوست ہوتا تھا نا، وہ پیچھے سے بھاگتا ہوا آتا تھا، آپ کی آنکھوں کے اوپر ہاتھ رکھ لیتا تھا۔ ہاں بھی پہچان میں کون ہوں؟ میرے ماں باپ قربان ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں سے محبت کرنے والے، اور ان لوگوں کو جو ضعیف ہیں، جو کمزور ہیں، جن کو کوئی نہیں پہچانتا۔ اسی لیے حدیث شریف کے الفاظ ہے نا، ابغونی بضعفاءکم، آپ نے فرمایا مجھ کو تلاش کرنا ہے، جو غریب ہیں، مسکین ہیں، جو ضعیف ہیں، ان کے اندر مجھ کو تلاش کرو۔ فَإِنَّمَا تُرْزَقُونَ وَتُنْصَرُونَ بِضُعَفَائِكُمْ، تمہاری جو مدد کی جاتی ہے، تمہیں جو رزق دیا جاتا ہے نا، یہ جو غریب لوگ ہیں، ان کی دعاؤں کی بدولت۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ظاہر بن حرام کی آنکھوں کے اوپر اپنے مبارک ہاتھ رکھ دیے۔ شروع میں تو وہ گھبرایا، لیکن آپ کا لمس اور آپ سے خوشبو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم عطر سے خوشبو آتی تھی۔ آپ کے مبارک ہاتھ، نرم و نازک ہاتھ، لمس، اس کو فوراً پتہ چل گیا کہ میرے پیچھے کائنات کی سب سے اعلیٰ شخصیت ہے۔ اس نے پتہ کیا کیا؟ اس نے یہ کیا کہ اپنے جو پشت تھی وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک کے ساتھ اس کو رگڑنا شروع کر دیا، مسل کرنا، اس کو مسا کرنا شروع کر دیا، برکت حاصل کرنے کے لیے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے کانوں کو پکڑ کے آپ نے فرمایا من یشتری ھذا العبد، آپ نے فرمایا کہ یہ غلام کون خریدے گا؟ اب اس کو بھی پتہ چل چکا تھا۔ اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا اذن واللہ تجدنی قاصدا، اللہ کی قسم مجھ کو جو خریدے گا، بالکل میں نکما آدمی ہوں، مجھ کو اس نے خرید کے کیا کرنا ہے، میرے اندر تو کوئی خوبی ہے ہی نہیں۔ اور میرے عزیزو، یہ وہ آپ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اعلیٰ اخلاق تھا۔ وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا لیکن عند اللہ لست بقاصد، آپ نے فرمایا ساتھی تو اللہ کے ہاں تو نکما نہیں ہے۔ اور ایک حدیث کے الفاظ اس طرح ہیں ولیکن عند اللہ غال، تو اللہ کے نزدیک بہت زیادہ قیمتی ہے، تو بدری ہے، تو جنتی ہے۔ تو میرے عزیزو، یہ تھے آپ کے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جن کا اعلیٰ اخلاق، جن کا اعلیٰ مقام، اور جس طریقے سے وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ، ان غریبوں کے ساتھ، ان ضعیفوں کے ساتھ محبت کرتے تھے، جن کو کوئی پوچھنے والا ہوتا تھا، ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے معاشرے کے اندر اعلیٰ مقام عطا فرمایا۔ وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ۔